अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके पास हाजिर हुए हैं एक नया मौजू लेकर। आजकल अक्सर परिंदों में हमने देखा है कि फालिज का मर्ज जो है छोटे बड़े इनमें आम है। तो अक्सर परिंदे जो है हमारे ज़ाया हो जाते हैं। तो आज हम आपको वो तरीके बताएंगे जिनके ज़रिए फालिज जैसे मूज़ी मर्ज का इलाज मुमकिन है। सबसे पहले हम छोटे चूज़ों की बात करते चलें। जब भी ये बीमार होते हैं अक्सर इनके जो है गर्दन जो है वो घूम जाती है, बाज़ टाइम ये बैठ जाते हैं टांगों से। तो ऐसे वक्त हमको क्या करना चाहिए? तो हमको करना ये चाहिए, एक इंजेक्शन आपको पहले ही मैंने अपनी पुरानी वीडियोज़ में बताया है, MEY काम। ये बहुत ज़बरदस्त इंजेक्शन है। अगर आपका चूज़ा जो है आधे पाव का है तो आप एक पॉइंट जो है उसको ये गोश्त में लगा सकते हैं। ये मुतवातर 5 दिन आप लगाएंगे तो ये उसको फ़ायदा देगा। ये एक ताकत का इंजेक्शन है। ये पानी में 1 सीसी 1 लीटर में मिलाकर आप पिला भी सकते हैं। इसके अलावा जो फूड में उसको देना है, अगर उसका हाजमा वगैरह ठीक है तो आपने छोटे चूज़े की आपको बता रहा हूँ, आपने उसको रोज़ाना अंडे की जर्दी खिलानी है, चाहे वो अंडा फार्मी हो चाहे देसी हो। सफ़ेदी नहीं खिलानी। अगर सुबह वो हज़म खा जाता है तो शाम को भी आपने फिर वो जर्दी खिलानी है। ऐसा आपने 4 से 5 दिन करना है। और उसको शरबत जो है ताकत वाले जैसे सरबेक्सी है ये देना है 1-1 सीसी। और दूसरी चीज़ जो फालिज में उसको फ़ायदा देगी वो ऑफ कोर्स जो है मल्टी विटामिन्स है, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के शरबत जो है इस्तेमाल होते हैं। जैसे मैंने आपको एक मिसाल दी है सरबेक्स की, ये एक अच्छा शरबत है जो इसी चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है। इसके अलावा बी कम्प्लेक्स है, वो इसी चीज़ के लिए इस्तेमाल। कोई सा एक चुन लें। जो गोलियां उसको फालिज में मदद करती हैं वो बड़े मुर्गों को देंगे। छोटे चूज़े के लिए यही काफ़ी रहेगा। MEY काम का इंजेक्शन 1 पॉइंट 24 घंटे में एक बार, और अंडे की जर्दी जो है अगर उसका हाजमा ठीक है। अगर वो बीमार भी है साथ में तो पहले आपने उसकी बीमारी का इलाज करना है। जब वो ठीक हो जाएगा तब ये इलाज करना है। अब बड़े मुर्गे में चलेंगे। बड़े मुर्गे में ये इलाज टोटली डिफरेंट है। फर्ज करते हैं कि आपका ब्रीडर मुर्गा जो है उसके ऊपर फालिज पड़ गया है, तो उसके लिए आपने क्या करना है? उसके लिए आपने MEY काम 3 पॉइंट इंजेक्शन जो है 24 घंटे में एक दफ़ा लगाना है। 3 पॉइंट याद रखिएगा। साथ में आपने जो उसको फर्स्ट डोज देनी है वो आपने नैरो बयान इंजेक्शन है। अब नैरो बयान इंजेक्शन कितना उसको लगाना है? 1 सीसी लगाना है, वो भी 24 घंटे में एक बार लगाना है। नैरोबान जो है ये इसके पट्ठों की ताकत के लिए, MEY काम जो है इसके मदाफ़ती निज़ाम को भी बेहतर करेगा, इसके जिस्म में इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी भी दूर करेगा और अमाइनो एसिड की कमी भी नहीं होने देगा। याद रखिएगा, जिन बर्ड्स पे फालिज पड़ता है इनको जितनी भी आप गर्म चीज़ें देंगे तो इनका फ़ायदा ही होगा। आप बड़े परिंदे को भी अंडे की जर्दी जो है सुबह शाम बेशक खिलाएं या एक टाइम खिलाएं, इससे उसका फ़ायदा होगा। उसके जो मसल हैं इस अंडे की हीट की वजह से बहुत जल्दी नॉर्मल होंगे। जैसे आम तौर पे आप इंसानों को देखते हैं, जब इनको लकवा या एक साइड पे हो जाता है तो इनको कबूतर और दूसरी गर्म चीज़ें खिलाकर कुछ ही अरसे में वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाते हैं, उनका मुंह का टेढ़ापन वगैरह ठीक हो जाता है। तो ऐसा ही सेम इन मुर्गों में भी है। आप इसको अंडे की जर्दी, लौंग हो गया, काली मिर्च हो गई, ये ऐसी चीज़ें हैं जिनके ज़रिए आप इनको गर्म कर सकते हैं। जितना आप इनको गर्म करोगे, इनको हवा से बचाओगे, ठंडी हवा से, और इनको ऐसी जगह पे रखोगे जहाँ पे ये गर्म रहे, वो उतनी ही जल्दी रिकवर होंगे। इनको रिकवर करने का एक और तरीका भी है कि आप देख रहे हैं कि आपके परिंदे पे अटैक हुए है और वो फ़ौरन ठीक नहीं हो रहा। एक इंजेक्शन जो है टेस्टोविरान, इंतहाई गर्म इंजेक्शन है, सर्दियों में ये आप यूज़ कर सकते हैं। आप उसको ये पूरा इंजेक्शन लगाकर किसी ऐसे कमरे में जहाँ पे हवा का गुजर ना हो, चारों तरफ से उसको बिल्कुल कंबलों में लपेट कर, या अगर आप ज़मींदार हो और आपके घर में भूसा है तो उसको भूसे, उसके वो जो केज होगा उसके चारों साइडों पे भूसा रख के ऊपर मोटी सी चादर रख के उसको उसमें बंद कर दें, नीचे भी अच्छा खासा भूसा हो। तो सुबह आप देखेंगे अल्लाह के हुक्म से फालिज में
80 سے 90% آپ کا پرندہ جو ہے وہ صحت یاب ہوگا۔ کچھ یہ علاج آپ کو بتائے ہیں۔ اب آپ کو ایک وہ علاج بھی بتاتا ہوں جو دیسی دوائی بنائی جاتی ہے اور بہت زبردست ہے، میرا آزمودہ ہے۔ اس میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ چھوٹا شہد جو ہوتا ہے، چھوٹی مکھیاں جس کی، اس میں جو موم ہوتا ہے جس سے شہد نکلتا ہے، اس سے جب شہد نچوڑ لیا جائے اور وہ موم جو بچتا ہے وہ آپ کو پنسار سے بھی مل سکتا ہے اور ان لوگوں سے بھی مل سکتا ہے جو لوگ شہد اتارتے ہیں۔ وہ موم لے لینا ہے، شہد جس سے نچوڑا ہوا ہو، اس کے برابر آپ نے پرانا گڑ لے لینا ہے، اور اس کے برابر ہی ان تینوں چیزوں کے ہم وزن جو ہے آپ نے گوگل لے لینا ہے۔ گوگل آپ کوشش کریں اچھے والا لیں، پنسار سے انڈین گوگل لے لیں، اچھے والا لیں۔ یہ تینوں چیزیں برابر مقدار میں، ان کو آپ نے دوری میں اچھے طریقے سے کوٹ لینا ہے۔ کوٹنے کے بعد ان کی چنے کے دانے جتنی گولیاں بنا لینی ہیں۔ یہ چنے کے دانے جتنی گولی آپ اپنے برڈ کو روزانہ ایک کھلائیں، چاہے آپ صبح کھلاتے ہیں چاہے آپ شام کو کھلاتے ہیں، اور ساتھ میں آپ 1 cc نیروبیان کا انجیکشن صبح کے ٹائم پہ لگائیں۔ ایسا آپ نے 10 دن کرنا ہے، یقین مانیے گا آپ کو ایک جادوئی رزلٹ ملے گا، آپ کا پرندہ بہت جلدی صحت یاب ہوگا۔ یاد رکھیے گا یہ جتنے بھی علاج بتائے گئے ہیں یہ سب ایک وقت میں ایک ہی کرنا، یہ نہ ہو کہ آپ سارے علاج کرنا شروع ہو جائیں۔ دیسی علاج کر رہے ہیں تو انگریزی نہ کریں، انگریزی کر رہے ہیں تو پھر دیسی سے اجتناب کریں، کیونکہ جو انگلش علاج ہے جب آپ یہ دونوں اکٹھے کرو گے تو آپ کے مرغے کا جو ہے میدا، اس کے گردے، ہر چیز اس کی خراب ہوگی۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کا پرندہ جو ہے بدہضم ہو جائے گا، کمزور ہوتا جائے گا اور نتیجتاً وہ مر جائے گا۔ فالج کا شکار مرغے جو ہیں جب تک ان کے اوپر بخار ہو یا ان کو بدہضمی ہو اس وقت تک ان کا ہرگز فالج کا علاج نہ کریں۔ پہلے ان کے بخار کا علاج کریں، پیناڈال سے کرتے ہیں، کسی انجیکشن سے کرتے ہیں، یا جس طریقے سے بھی آپ کرتے ہیں۔ جب آپ یہ سمجھ جائیں کہ اب ان کو بخار نہیں ہے، یہ بالکل ویسے ان کی بٹوں کا رنگ بھی ٹھیک ہے اور اب یہ مکمل صحت یاب ہو چکے ہیں، تب آپ ان کا فالج کا علاج کریں۔ فالج کے علاج میں ٹھنڈی چیزیں دینے سے سختی سے اجتناب کریں، ایسی چیز جس کی تاثیر ٹھنڈی ہے وہ آپ نے نہیں دینی۔ جیسے میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ آپ کو کوئی بھی کہتا رہے آپ جو ہے اس میں مکھن وغیرہ یہ جو دوسری چیزیں ہیں، دہی وغیرہ، یہ ہرگز نہ دیں اپنے پرندوں کو۔ آپ انہیں جو چیز دینی ہے وہ گرم ہو، چاہے آپ انڈا دیں، چاہے آپ انڈے کی زردی دیں، چاہے آپ کالی مرچ دیتے ہیں، چاہے آپ لونگ دیتے ہیں، چاہے آپ ٹیسٹویران کا انجیکشن لگاتے ہیں، چاہے آپ ایمی وائی کام یوز کرتے ہیں، چاہے آپ سربیکس پی کی گولیاں دیتے ہیں، چاہے آپ نیروبیان کی ٹیبلٹ دیتے ہیں، چاہے آپ میتھی کوبال کی ٹیبلٹ دیتے ہیں، تو ان میں سے جو علاج بھی آپ کرنا چاہیں وہ ایک ٹائم میں ایک ہی وقت کریں گے۔ دیسی علاج جو ہے وہ لمبا ہوتا ہے، دیر پا اس کے رزلٹ ہوتے ہیں، 8-10 دن میں اس کی ریکوری ہوتی ہے، جبکہ انگلش علاج جو ہے وہ فوراً سے شروع ہو جاتا ہے۔ تو آپ جو پرندے کی حالت دیکھ کر مناسب سمجھیں وہ علاج کریں۔ آپ کا پرندہ سٹیبل ہے تو دیسی علاج پہ جائیں، اگر آپ کا پرندہ بہت زیادہ خراب ہے تو آپ فوراً انگلش علاج کی طرف چلے جائیں۔ تو دوستوں کوشش تو کی ہے آپ کو ساری چیز سمجھائی جائے، اگر پھر بھی کوئی چیز سمجھ آنے سے رہ جاتی ہے تو معذرت آپ کامنٹ میں جا کے پوچھ سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز کی آج میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو کرنٹ ویڈیو بنتی ہے آپ اسی کے لحاظ سے سوال پوچھا کریں۔ مثلاً آج ہم نے ویڈیو بنائی ہے فالج پہ تو آپ فالج کے ریلیٹڈ ہی سوال کریں۔ اب میں فالج کیا علاج کی ویڈیو بنا رہا ہوں، میرا ذہن جو ہے اس ٹائم سارا اسی علاج پہ فوکس ہے، تو آپ وہاں پہ اگر کامنٹ میں انڈوں کے بارے میں پوچھیں گے تو میرا ذہن بھی بڑھتا ہے اور لوگ جو ہے وہ بھی اس کو اتنی دلچسپی سے نہیں دیکھتے۔ تو برائے مہربانی آپ ان چیزوں کا تھوڑا سا دھیان رکھا کریں، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، ہماری کاوش پسند آئی ہو، تو آپ اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔